अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों और बहनों को खुश रखे, हमारी तो यही दुआ है। आज मैं आप भाइयों और प्यारी बहनों के लिए सिर्फ दो लफ्ज़ से परी की हाज़िरी का ऐसा आसान, मुजरब तरीन और आज़मूदा वजीफ़ा आपको बताऊंगा, जिसके ज़रिए आप परी को हाजिर करके अपनी हर ख्वाहिश पूरी कर सकते हैं, हर अपना काम ले सकते हैं। इंशाअल्लाह दुनियावी तमाम मसले मसाइल, आपकी तमाम की तमाम परेशानियां इंशाअल्लाह हल हो जाएंगी और आपको इंशाअल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करने को मिलेगी। हासद अपने हासद में मरते रहेंगे और इंशाअल्लाह आप दिन ब दिन ऊपर की तरफ जाएंगे, जैसे कि सीढ़ियों पर ऊपर की जानब चढ़ा जाता है। कोई भी आपसे हसद कर ले, कोई भी आपको जादू टोना तावीज़ कर ले, कोई भी आपसे हसद कर ले, कोई भी आपको मारने की कोशिश करे, इंशाअल्लाह ऐसा कुछ भी नहीं होगा, बल्कि अल्लाह पाक आपको दिन ब दिन ऊपर की तरफ लेकर जाएगा। सिर्फ दो लफ्ज़ पढ़ने और परी की हाज़िरी को आप कर सकते हैं और उससे अपना हर काम ले सकते हैं। बहुत ही आसान वजीफ़ा आज की इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को एंड तक लाजमी देख लेना क्योंकि इसमें कुछ चंद शराइत आपको बताई जाएंगी जिन पर अमल करना इंतहाई ज़रूरी है, तभी आप इस हाज़िरी को मुमकिन बना सकते हैं। सबसे पहले आपने कोई ऐसी जगह ढूंढ लेनी है जहां पर आप अकेले हों। इस परी की का वजीफ़ा करने के लिए आपके सिवा कोई दूसरा मौजूद ना हो और खुले आसमान के नीचे आपने इस परी के वजीफ़े को करना है, ना कि बंद कमरे में। चाहे आप ज़मीन पर बैठ जाएं तो बेहतर तो यही है कि छत के ऊपर बैठ जाएं, वहाँ पर किसी का आना बहुत मुश्किल होता है, ना ही आपको कोई डिस्टर्ब करेगा अमल करने के दौरान। छत पर आपने जगह ढूंढ लेनी है और आपने खाना काबा की तरफ रुख करके इस अमल को करना है और सफ़ेद लिबास पहनना है। सफ़ेद लिबास, सफ़ेद कपड़े आपने पहनने हैं और बावजू होकर इस वजीफ़े को आपने शुरू करना है। खड़े होकर आपने सिर्फ़ और सिर्फ 1100 मरतबा ये स्क्रीन पर जो दो लफ्ज़ आपको दिखाई दे रहे हैं, अल्लाहू अल्लाहू, सिर्फ ये दो लफ्ज़ 1100 मरतबा पढ़ने हैं। इंशाअल्लाह जैसे ही इस अमल की तादाद पूरी होगी तो आपके सामने एक खूबसूरत नूरानी परी हाजिर हो जाएगी, जो कि बहुत ही हसीन व जमील होगी, जिसको देखकर आपके होश दंग रह जाएंगे। और जो परी आपके सामने हाजिर होगी वो भी इंतहाई खूबसूरत और सफ़ेद लिबास में मोहतर होगी। इस अमल को, इस वजीफ़े को करने से पहले आपने गुलाब इतर यानी कि इतर का गुलाब जो होगा वो आपने लाजमी इस्तेमाल करना है, अपने कपड़ों पर लगाना है और पाक साफ़ होकर आपने कपड़े पहनकर फिर आपने इतर लगाना है और फिर आपने इस वजीफ़े को पढ़ना शुरू कर देना और खड़े होकर आपने पढ़ना, बैठकर नहीं पढ़ना। यह बात ज़हन में रहे ताकि आप परी की हाज़िरी को 100% मुमकिन बना सकें और उससे इस अमल में कामयाबी हासिल करके अपना हर मसला हल करवा सकें। तो जब आपकी ये तादाद पूरी हो जाएगी, तो तादाद पूरी होने के बाद जब परी की हाज़िरी आपके सामने हो जाएगी तो आपने उससे सलामत जवाब के बाद पूछना है कि, और ये आपने कौल करार उससे लाजमी करना है कि आपको हज़रत सुलेमान की कसम, मैंने आपको हाजिर किया तो आप मुझे या मेरी फैमिली में से किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाओगी। तो ये कौल करार पूरा होने के बाद फिर वो ज़िंदगी भर के लिए आपकी ताबे हो जाएगी, आप उसे अपना हर काम ले सकते हैं। और उसके बाद वो आपने उसको दोबारा तरीक़ाकार पूछना है हाज़िरी का, तो उसके हाथ में एक अंगूठी होगी जो कि बहुत ही खूबसूरत मोती वाली अंगूठी होगी। तो वो अंगूठी उतार कर आपको दे देगी और ये कहेगी कि इस अंगूठी को जब भी आप रगड़ा करेंगे मैं फौरी तौर पर आपके पास हाजिर हो जाऊंगी। तो दोबारा उससे काम लेने का या उसको हाजिर करने का ये तरीक़ाकार जो आपको बता चुका हूँ, इस पर आपने अमल करना है और इंशाअल्लाह जब मर्ज़ी चाहें आप परी को हाजिर करके उससे अपना हर काम ले सकते हैं। लेकिन कोशिश यही करनी है कि आपने उससे सिर्फ़ और सिर्फ जायज़ काम ही लेने हैं, क्योंकि अगर नाजायज़ काम लेंगे तो फिर उसमें आपका नुकसान भी हो सकता है, क्योंकि ये एक नूरानी परी है, जायज़ परी है, जो कि इस्लामी वजीफ़े से अल्लाह के नाम से आपने इसको हाजिर किया होगा, इसको ताबे किया होगा। तो कोशिश यही करनी है आपके जितने भी दुनियावी मसले मसाइल हैं, जो जायज़ काम है, वो इंशाअल्लाह चंद ही मिनट के अंदर फौरी तौर पर आपको इसका हल मिलेगा और ये हर काम में आपकी मदद करेगी। ज़िंदगी में कोई भी दुश्मन आपको कभी भी नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा। इस अमल की ज़कात भी है। ज़कात बहुत ही आसान है, जो कि हर कोई कर सकता है।
اور اس عمل کو مرد بھی کر سکتا ہے اور عورت بھی کر سکتی ہے۔ صرف اور صرف مسلم لوگ ہی اس عمل کو کر سکتے ہیں، غیر مسلم نہیں، کیونکہ اس عمل کو کرنے کے لیے اسلام کا ہونا انتہائی ضروری ہے۔ مسلم ہی اس عمل میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، اگر غیر مسلم کرے گا بھی تو اس کو کامیابی نہیں ملے گی۔ اس عمل کی زکوٰۃ یہ ہے کہ 1.25 کلو گوشت آپ نے، چھوٹا گوشت مرغی کا گوشت ہونا چاہیے، وہ آپ نے لے لینا ہے اور اسے اپنے سر کے اوپر سے 7 چکر سیدھے اور 7 چکر پھر الٹے دے کر آپ نے کسی بھی جنگل میں یا قبرستان میں پھینک کر آ جانا ہے، اور جب گوشت پھینکنے کے لیے جانا ہے تو آپ نے پیچھے مڑ کر ہرگز نہیں دیکھنا اور واپس اپنے گھر واپس لوٹ آنا۔ یہ عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے اس کی زکوٰۃ لازمی ادا کرنی ہے، اور یہ عمل آپ کسی بھی دن شروع کر سکتے ہیں۔ اس کا عمل کو کرنے کا کوئی بھی دن مقرر نہیں ہے، لیکن اس کا وقت مقرر ہے کہ رات کو عشاء کی نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو شروع کرنا ہے۔ اول تو ایک ہی دن میں آپ پری کی حاضری کو کر سکتے ہیں، اس کی حاضری ممکن ہو جائے گی۔ اگر خدا نہ خواستہ ایک دن میں پری کی حاضری نہیں ہوتی تو 3 دن آپ نے اس وظیفے کو مکمل کرنا اور ناغہ نہیں کرنا۔ ہر روز ایک ہی وقت پر اور ایک ہی جگہ پر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے، تاکہ آپ اس عمل میں مکمل طور پہ کامیابی حاصل کر سکیں۔ اگر آپ کے گھر میں جادو ٹونے کا مسئلہ ہے، من پسند کی شادی کرنا چاہتے ہیں، یا کسی بھی طرح کا رکاوٹ ہے، بندش ہے، یا آپ کے دشمن بہت زیادہ ہیں، آپ اسے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا محبوب کو تابع کرنا چاہتے ہیں، یا کاروباری مسئلہ، کسی بھی طرح کا دنیا کا جو بھی جائز کام ہوگا، یہ انشاءاللہ چند ہی پل کے اندر آپ کا ہر کام کیا کرے گی۔ اس عمل کی آپ نے اجازت لازمی لے لینی ہے، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنا، تاکہ اور بھی میرے بہن بھائی جتنے بھی دنیاوی مسائل میں گھرے ہوئے ہیں، وہ پریشان ہیں، وہ بھی اس پری کو حاضری کر کے اپنے تمام پریشانیوں کو حل کر سکیں، اس سے چھٹکارا حاصل کر سکیں۔ اور اگر آپ بھائیوں کے پاس ٹائم نہ ہو، آپ عمل خود نہ کر سکتے ہوں، یا آپ کرنا نہ چاہتے ہوں، یا عمل کو کرنے میں آپ مشکل محسوس کرتے ہوں، تو اسکرین پر دیے گئے ہمارے واٹس ایپ نمبر 0307 093 1898 اس نمبر پر رابطہ کر کے آپ اپنا ہر کام، دنیا کا جو بھی کام ہے، جائز ہے یا ناجائز ہے، ہر کام 100% گارنٹی اور مکمل رازداری کے ساتھ کروا سکتے ہیں۔ اور اگر پری کی حاضری کا وظیفہ آپ خود نہ کر سکتے ہوں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر کے آپ پری کی حاضری بھی ہم سے اپنے نام پر ٹرانسفر لے سکتے ہیں اور اس سے اپنا ہر کام کروا سکتے ہیں۔ آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، صرف آپ نے اپنا نام اور ماں کا نام بتانا ہے اور اس کا ہدیہ ادا کرنا پڑے گا۔ انشاءاللہ آپ کو 3 دن کے اندر پری کی حاضری آپ کے نام پر ٹرانسفر ہو جائے گی، پھر آپ اس سے دنیا جہان کا کام لے سکتے ہیں۔ مزید ایسی اور ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو پریس کر لیں، تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو بروقت مل سکے۔ آج کے لیے اجازت چاہتا ہوں، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں اچھے عمل کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔